बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर यह है कि कराची के बलदाती इंतखाबात 5 दिन गुजर जाने के बाद जहां जहां दोबारा गिनती हो रही है वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब हो रही है। गोया के ढोंग इलेक्शन साबित हुए, धांधली के तमाम तर रिकॉर्ड्स तोड़ दिए गए और इस वक्त आखिरी इत्तलाक तक जहां जहां दोबारा गिनती हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि इमरान खान आगे हैं। और ऐसे हालात के अंदर जमात इस्लामी की जानिब से दोबारा गिनती रोकने का मुतालबा कर दिया गया है और इस वक्त इमरान खान के खिलाफ आसिफ जरदारी और सिराजुल हक एक पेज पर नजर आ रहे हैं। ये क्या मामला है? जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उनके मुताबिक अब से थोड़ी देर पहले पीपल्स पार्टी के वफ्द ने जमात इस्लामी के वफ्द से मुलाकात की और जमात इस्लामी के वफ्द ने इत्मीनान का इजहार करते हुए मुज़ाकरात आगे बढ़ाने के ऊपर जो है वो बात कर दिया कि मुज़ाकरात आगे बढ़ाए जाएंगे। इंदिया उन्होंने जाहिर किया है और इसकी तफसीलात पहले आपके सामने रखते हैं। कल की वीडियो थोड़ी सी नामुकम्मल रह गई थी और उसकी डिटेल्स मैं आपको पहले बताऊंगा, फिर आपको यह भी बताऊंगा कि कौन से ऐसे 4 से 6 हलके हैं जो अब तक खुल चुके हैं। 10 हलके खुलने थे, कौन से 4 ऐसे हलके हैं जो अब तक खुल चुके हैं। बाकी जो 6 हलके हैं उनका क्या बनने जा रहा है, इलेक्शन कमीशन का क्या किरदार होगा। पहले मैं आपको यह बता दूं कि इलेक्शन कमीशन के जराये के मुताबिक रात 12 बजे तक, 15 जनवरी की रात 12 बजे तक जो पार्टी पोजीशन उनके ख्याल में थी, तहरीक इंसाफ 81 नशिस्तों के साथ सबसे आगे थी, जमात इस्लामी 75 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर थी, पीपल्स पार्टी 63 नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर पर थी। इसके बाद जमात इस्लामी ने तो अपने वोट पर पहरा दिया और वो मैदान में मौजूद रही, मगर पीटीआई की मकामी जो मरकजी क़यादत है वो गायब रही और फिर खुफिया हाथों ने वो सब कुछ दिखा दिया जो कि पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले भी खुफिया हाथ जो हैं वो दिखाते रहे हैं। हुआ क्या जनाब, इलेक्शन कमीशन ने ज़राए ने यह भी दावा किया कि महफूज रखने के लिए वोटों के थैले उनके पास जगह नहीं और सरकारी इंतजामिया के पास जगह है। सरकार है वहां पर पीपल्स पार्टी की साई सरकार और वो किसी खुफिया ताकत के अहकामात मान रही हैं। और रात के उस पहर भी जब मैंने वीडियो की तो रिकॉर्ड तब्दील किया जा रहा था और अगर रिकॉर्ड तब्दील ना किया गया दोबारा से गिनती प्रॉपर हो पाती है तमाम हलकों के ऊपर तो तहरीक इंसाफ की नशिस्तें 80 से 85 हो सकती हैं, क्योंकि वो 80 से 85 नशिस्तें जिन पर रात तहरीक इंसाफ 12 बजे तक आगे थी, अगले जब दिन को देर से नताज आए तो उनमें से 40 से 45 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, नवाज लीग, जेयूआई फे, तहरीक लब्बैक के उम्मीदवारों को कामयाब करार दिया गया था। एक और हैरान कुन इत्तफाक भी मैं आपके सामने रखता हूं कि जो हमारे ज़राए का दावा है कि जो नशिस्तें मैंने आपके सामने रखी हैं जिनके मुताबिक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 81 नशिस्तों के ऊपर आगे थी और दूसरे नंबर पर जमात इस्लामी 75 नशिस्तों के साथ और पीपल्स पार्टी 63 नशिस्तों के साथ थी। इन तीनों का भी अगर टोटल कर लिया जाए तो ये 219 नशिस्तें बनती हैं और अगर जो मौजूदा पैटर्न इस वक्त दिया गया है जो नंबर गेम का 91 पीपल्स पार्टी 88 जमात इस्लामी और 40 तहरीक इंसाफ, ये तादाद भी 219 बनती है। उन नताइज में इलेक्शन कमीशन अभी तक किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं कर रहा। नए नताइज आ जाने के बाद भी अभी तक सरकारी नताइज का ऐलान नहीं किया गया। जो है वो जो हतमी नताइज है उनका ऐलान नहीं किया गया। सरकारी नताइज पहले फेज़ में आ चुके हैं लेकिन उनको गैर हतमी करार दिया जा रहा है और इसी माहौल के अंदर आज मुलाकात होती है। जनाब पीपल्स पार्टी का वफ्द पहुंचता है इदारा नूर हक जमात इस्लामी के दफ्तर में, वहां पर यह मुलाकात होती है। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू भी होती है। इसमें से खबर क्या निकलती है वो भी आपके सामने मैं रखना चाहूँगा, लेकिन इससे पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लोकल क़यादत है, जो मकामी क़यादत है, वो मुकम्मल तौर पर वोट के ऊपर पहरा देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही, अपनी सीटें संभालने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही। इमरान खान अगर बेड रेस्ट पर थे, सवाल ये बनता है कि असद उमर या शाह महमूद कुरैशी को वहाँ क्यों नहीं भेजा गया? क्या इस मामले में कोई इमरान खान की भी गलती या कोताही है? उन्हें नहीं ये कहना चाहिए था? सवाल मैं आपके सामने रखता हूं कि असद उमर, शाह महमूद कुरैशी वहां पर जाएं और तमाम तर मामलात के ऊपर गहरी नज़र रखें और दूसरी जानिब अली ज़ैदी, इमरान इस्माइल और दीगर जो लोग हैं वो ट्विटर के ऊपर तो एक्टिव रहे लेकिन फील्ड के अंदर वो बिल्कुल भी नहीं गए। और इलेक्शन की ये साइंस है कि अगर जो है वो टर्न आउट कम हो तो धांधली के ज़्यादा चांसेस होते हैं और अब भी ये साबित हो रहा है कि फॉर्म 11 और 12 के नतीजा कुछ
माफ़ कीजिए कुछ और था। लेकिन जब फॉर्म 13 का नतीजा जो है वो सामने आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, तो वहाँ पर जनाब कुछ और लिखा हुआ था। मैं एक हल्का मिसाल के तौर पे आपके सामने रखता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या और फिर उसी पैटर्न के ऊपर हुआ सब कुछ। डिस्ट्रिक्ट की माड़ी है ये जनाब, मोरेरो मीर बहार टाउन है, बलदियाती इंतखाबात जहाँ पर हुए, और पीटीआई फॉर्म 11-12 के मुताबिक यूसी 8 में उसकी 2641 नशिस्तें थीं और पीपल्स पार्टी की 2042 नशिस्तें थीं। यानी माफ कीजिएगा 2641 वोट थे और 2042 वोट थे, यानी तकरीबन 600 वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज्यादा थे। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन की धांधली के बाद नतीजा आया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट 2633 8 कम हो गए और पीपल्स पार्टी के वोट तकरीबन 700 बढ़कर 2743 हो गए, और ये कराची वालों के वोट पर डाका डाला गया यूसी 8। यूसी 1 पर भी इसी किस्म का कारनामा सर अंजाम दिया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कयूमाबाद की यूसी के अंदर इब्तदाई नताइज के मुताबिक जो है वो आगे थी जब जो नताइज सामने आ रहे थे। लेकिन फिर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जब नतीजा जो है वो सामने आया तो उस वक्त ये पता चला कि यहाँ से नवाज लीग जो है वो जीत गई है। रात गए भी यहाँ पर रिकॉर्ड तब्दील करने के लिए ठप्पे लगाए जाते रहे क्योंकि तहरीक इंसाफ दोबारा गिनती के लिए यहाँ पर पहुंची थी। इसी तरह का मंजर दो और जगहों पर जनाब यूसी 9 और यूसी 10 के अंदर भी देखने में आया। आपके सामने रखते हैं जनाब के यूसी 9 कोरंगी टाउन का नतीजा, उसको भी टेम्पर किया गया और पीटीआई के 1685 वोट थे, टीएलपी के 898 वोट थे। लेकिन जब नतीजा इलेक्शन कमीशन ने दिया तो टीएलपी के वोट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बढ़ा दिए गए थे, उनकी जीत का ऐलान कर दिया गया। फिर यूसी नॉर्थ नाज़िमाबाद का नतीजा टेम्पर किया गया और पीटीआई के 2542, जमात इस्लामी के 2505 वोट थे, मगर बाद में जमात की जीत का ऐलान कर दिया गया। इसी तरह से एक अद और भी ऐसी नशिस्त है कि जहां पर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी का ऐलान हुआ, बाद में जमात इस्लामी की कामयाबी का ऐलान कर दिया गया और तकरीबन 10 हल्के खोलने के हवाले से बातचीत जो है वो चल रही थी। अब सवाल इसके अंदर ये पैदा होता है कि उनमें ये 6 हल्के शामिल थे जिनका मैंने आपके सामने जिक्र किया, या वो अलहदा से हैं, क्योंकि अब से थोड़ी देर पहले ये बयान सामने आया है सईद गनी की जानिब से कि डीआर उसको मजीद काम करने से रोक दिया गया। अब मैं ये मामला आपको समझाता हूं। एक तरफ सईद गनी साहब का ये फरमाना, उनका ये कहना कि जनाब इलेक्शन कमीशन के अंडर होता है तमाम तर जितना भी सरकारी अमला होता है इलेक्शन के अमल के दौरान, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उनके ऊपर किसी किस्म का कोई जोर नहीं या उनके ऊपर कोई हुक्म नहीं चला सकती, वो तो इलेक्शन कमीशन के मुलाजम होते हैं, इलेक्शन कमीशन के मतहत होते हैं। लेकिन बाद में अगले ही सांस में वो ये भी फरमाने लगे कि हमने उनको काम से रोक दिया है। कैसे कहने लगे इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। और जनाब हुआ कुछ यूं कि पहले आज ये खबर सामने आई कि बिल्ली थैले से बाहर और जमात इस्लामी के हाफिज नईम ने कराची बलदियाती इंतखाबात में मुख्तलिफ यूसीज की दोबारा गिनती रोकने का मुतालबा कर दिया, क्योंकि दोबारा गिनती में अब तक 4 यूसीज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब हो चुकी थी। इब्तदाई नताइज में इन 4 में से 2 पर जमात इस्लामी, 1 पर पीपल्स पार्टी और 1 पर टीएलपी को कामयाब करार दिया गया था। फिर इसी दौरान यह खबर आई कि तहरीक इंसाफ जो कि पहले ही बहुत लेट हो चुकी, पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज हो गया। मेयर और डिप्टी मेयर के लिए सईद गनी की क़यादत में पीपल्स पार्टी का 3 रुकनी वफ्द हाफिज नईम की क़यादत में जमात के वफ्द से मिलने उनके दफ्तर इदारा नूर हक पहुंचा, और मैंने उस वक्त ये ट्वीट करके बताया कि अब ये दोबारा गिनती रुकवाएंगे और बंदर बांट शुरू कर देंगे। उसके बाद ऐसा ही हुआ, लेकिन उससे पहले एक मैंने अपनी राय भी दी जिसके ऊपर आप कमेंट भी कीजिएगा कि जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ इससे पहले 2013 से 2018 के दरमियान केपी के असम्बली के अंदर कोलिशन पार्टनर इत्तेहादी रह चुके हैं। तो अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत है इमरान खान, वो सिराजुल हक से राब्ता क्यों नहीं कर रहे, या फिर इसी तरह से जो लोकल क़यादत है तहरीक इंसाफ की अली जैदी और दीगर लोग, वो हाफिज नईमुर रहमान या दीगर लोगों से मुलाकात क्यों नहीं कर रहे और उनकी क़यादत के साथ मेरी राय के मुताबिक बातचीत करनी चाहिए, मुलाकात करनी चाहिए। मामला चाहे जो है वो मेयर डिप्टी मेयर का आगे बढ़े या ना बढ़े, लेकिन बहरहाल मुलाकात करने में तो कोई हर्ज नहीं, क्योंकि जमात इस्लामी बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पीपल्स पार्टी की निस्बत एक बेहतर ऑप्शन जो है वो हो सकता था, और ऐसी सूरत हाल के अंदर वहाँ पर जो है वो मेयर और डिप्टी मेयर का ओहदा हासिल किया जा सकता था। लेकिन इसमें मुख्तलिफ राय है कि क्या जमात इस्लामी के साथ जाना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, या एक वक्त में सबको पूरे निज़ाम को इमरान खान जो है वो नंगा करना चाहते हैं कि तमाम तर जो सियासी जमातें हैं रवायती, चाहे वो
مذہبی ہیں، سیاسی ہیں، نیم سیاسی ہیں، نیم مذہبی ہیں، دائیں بازو کی ہیں، بائیں بازو کی ہیں، لبرل ہیں، سیکولر ہیں، اور وہ کچھ اپنے اندر کچھ انتہا پسندی رکھتی ہیں یا کوئی اور معاملات ہیں کسی بھی حوالے سے نظریے میں، تمام کی تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس وقت عمران خان کے مقابلے میں واقعی اکٹھی ہیں۔ سراج الحق جو ہے وہ پی ڈی ایم کے برابر قرار دے چکے ہیں ماضی کے اندر پی ٹی آئی کو، لیکن دوسری جانب پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ ہاتھ ملا بھی رہے ہیں۔ سراج الحق نے یہ بھی کہا کہ آصف زرداری ایک ذمہ دار آدمی ہے اور وہ ان کے مسائل جو ہے وہ سنیں گے۔ اچھا، اس کے بعد جناب جب یہ گفتگو ہوتی ہے، جب یہ ملاقات ہوتی ہے، تو پھر جب میڈیا سے گفتگو ہوتی ہے تو بات چیت کچھ اس طرح سے سامنے آتی ہے کہ حافظ نعیم صاحب فرماتے ہیں کہ دوبارہ گنتی میں غلطیاں ہو رہی ہیں، پیپلز پارٹی نے خدشات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم ہمارے مذاکرات جو ہے وہ جاری رہیں گے۔ اس کے بعد پھر سعید غنی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جماعت اسلامی کی شکایات دور کرنے کی کوشش کریں گے، جماعت اسلامی نے اچھی خاصی نشستیں جیتی ہیں، بلدیاتی اداروں میں جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر چلنا چاہتے ہیں۔ اب ان دونوں خبروں کو اگر ان دونوں خبروں کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے تو بڑی ہی دلچسپ صورتحال پیدا ہوتی ہے جناب۔ پہلی خبر یہ کہ جماعت اسلامی کی جیتی ہوئی 2 نشستیں دوبارہ گنتی میں پاکستان تحریک انصاف جیت گئی، ایک خبر۔ دوسری خبر کیا ہے جناب؟ ٹوٹل 4 پر دوبارہ گنتی ہوئی، باقی 2 پر بھی تحریک انصاف جیت گئی، جہاں پہلے 1 پر ٹی ایل پی اور 1 پر پیپلز پارٹی جیتی تھی۔ یہ رہی جناب دوسری خبر۔ اب یہ دونوں خبریں آپ نے سنی۔ اب جناب اس کے بعد یہ مطالبہ کہ دوبارہ گنتی میں کئی مسائل سامنے آ رہے ہیں، حافظ نعیم صاحب کا بیان اور پھر جواب میں سعید غنی صاحب کا بیان کہ 6 حلقوں پر ڈی آر او کو کام سے روک دیا ہے، یعنی کہ اب وہ وہاں پر دوبارہ گنتی نہیں کر پائیں گے۔ اب آپ کو اس سارے معاملے کی سمجھ تو آ ہی گئی ہوگی۔ اسی دوران کراچی میں ووٹوں کی گنتی کے معاملے پر ریٹرننگ افسر پر حملے کا جو ہے وہ مقدمہ بھی درج کر دیا گیا ہے، اور ریٹرننگ افسر ٹی ایم سی صفورہ شاہانہ پروین نے یہ الزام لگایا ہے کہ وفاقی اردو یونیورسٹی سے نکل کر گاڑی میں بیٹھ رہی تھی جب مجھ پر جماعت اسلامی کے کارکنان نے حملہ کر دیا، اور یہاں سے بھی اسی قسم کی اطلاعات ہیں کہ اس حلقے میں بھی پاکستان تحریک انصاف دوبارہ گنتی کے نتیجے میں جیت سکتی ہے۔ اور اب جب یہ آر او جو ریٹرننگ افسر ہیں ایم سی صفورہ شاہانہ پروین یہ خود کہہ رہی ہیں کہ میں 2 پولیس موبائلوں کے ساتھ آئی ہوں، ہمیں ایمانداری سے کام کرنے کا یہ صلہ جو ہے وہ دیا گیا ہے اور ہمارے اوپر جو وہ ہیں حملے کیے جا رہے ہیں، اور اطلاعات کے مطابق یہ حملہ جماعت اسلامی کے کارکنان نے کیا ہے۔ دوسری جانب جناب الیکشن کمیشن کے متعلق سوالات ہیں، لیکن کہ وہ کیا کر رہا ہے اس کو بتانے سے پہلے تحریک انصاف نے اس بات کا مطالبہ کر دیا کہ کراچی میں نئے بلدیاتی انتخابات کرانا ضروری ہیں، کرائے جائیں۔ تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری جنرل نے یہ کہا کہ عوامی مینڈیٹ کو زبردستی اور دھاندلی سے چرایا گیا، دھاندلی الیکشن کے دن صبح کے وقت شروع ہو گئی تھی، پھر مینڈیٹ چوری کیا گیا، اور پی ٹی آئی رہنما امجد فریدی نے دھاندلی کی ویڈیو بنائی، ویڈیو میں بتایا کہ کیسے 1000 ووٹ پولنگ اسٹیشن پر لائے گئے۔ امجد افریدی کی ویڈیو پر دھاندلی کرنے والوں کو نہیں پکڑا گیا، بلکہ جس نے دھاندلی دکھائی یعنی امجد افریدی اسے گرفتار کر لیا۔ امجد افریدی اور اس کے بھائیوں کو گرفتار کر کے تشدد کیا گیا، بھائی کی ایک آنکھ مکمل طور پر ضائع کر دی گئی۔ الیکشن کہیں پہاڑوں پر تو نہیں ہو رہا تھا، نتائج میں تاخیر کیوں ہوئی؟ یونین کونسل میں ہو رہا تھا، سارے عمل میں الیکشن کمیشن بے بس تھا، سب کچھ کوئی اور کر رہا تھا۔ عوام نے احتجاج کیا تو پی ٹی آئی ورکرز کو حراست میں لے لیا گیا، پیپلز پارٹی نے جو بدترین دھاندلی کی اس پر آواز اٹھائی تو تشدد ہوا۔ اب سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل اسد عمر صاحب سے بھی یہ سوال بنتا ہے، آپ بھی کمنٹ کر کے بتائیے کہ آج 5 دن گزرنے کے بعد انہوں نے یہ بات کی، امجد افریدی کے ساتھ یہ معاملہ تو پہلے دن ہو گیا تھا، کیا آپ اس دن ہنگامی طور پر کراچی نہیں پہنچ سکتے تھے؟ کیا وہاں پر پریس کانفرنس نہیں کی جا سکتی تھی؟ میڈیا کے سامنے یہ تمام حقائق جو ہے وہ نہیں رکھے جا سکتے تھے؟ اسد عمر نے کہا کہ سندھ کے تمام اضلاع اور کراچی کے اندر جو ہے وہ خوفناک کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور کراچی کے عوام کو جو ہے وہ دیوار سے لگا دیا گیا، اور 2023 جنرل الیکشن کا سال ہے، ہم نے اس الیکشن کی تیاری کرنی ہے۔ لیکن جناب سوال یہ ہے، آپ کہہ یہ رہے ہیں کہ کراچی کے عوام کسی صورت مقامی حکومت کے نتائج قبول نہیں کریں گے، اور پاکستان تحریک انصاف میئر اور ڈپٹی میئر کے لیے اپنا نام بھی نہیں دے گی، الیکشن کمشنر کو مستعفی ہو جانا چاہیے، تو کیا سوال یہ بنتا ہے کہ کیا آپ تھوڑے لیٹ نہیں ہوگے؟ لیکن ابھی بھی اگر آپ لیٹ نہیں ہوئے تو آپ کو ان تمام تر معاملات کو عدالتوں کے اندر جو ہے وہ لے کے جانا چاہیے۔ میں پہلے یہ بات کر چکا کہ ایک پرسپشن میڈیا کا مخصوص حصہ بھی، اسٹیبلشمنٹ بھی، مافیا بھی، روایتی سیاسی مافیا، خفیہ ہاتھ، غیر جانبدار ذرائع کا یہ دعویٰ ہے، غیر جانبدار ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ یہ تاثر بنانا چاہتے تھے، اور اب وہ تاثر بنانے میں یہ کامیاب ہو گئے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کو کراچی سے فارغ کر دیا گیا ہے، اور اس کے اندر جہاں تک دھاندلی کے اس نئے طریقے کا
اثر ہے، یعنی کہ پیپلز پارٹی نے جو دھاندلی کرائی خفیات کے ساتھ مل کر ساری نشستیں خود نہیں لیں بلکہ باقی سیاسی جماعتوں کے اندر بھی بندر بانٹ کر دی تاکہ وہ آپس میں لڑتی رہیں، یعنی جماعت اسلامی کی طرف بھی نشستیں چلیں گی، نون لیگ یا تحریک اللہ بیک کی طرف بھی چلی گئیں، جے یو آئی فے کو بھی چلی گئیں، تاکہ اب اگر پی ٹی آئی احتجاج کرے یا اعتراض کرے تو کہا جائے جناب کہ پی ٹی آئی کو تو تمام لوگوں کی جیتی ہوئی نشستوں پر اعتراض ہے اور جماعت اسلامی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا معاملہ بھی آگے نہ بڑھ سکے، اور جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف اگر مل کر بنانے کی کسی پوزیشن کے اندر یہ آئیں تو ان کے درمیان لڑائی جو ہے وہ چلتی رہے، غلط فہمیاں جو پہلے سے موجود ہیں جس میں سے کچھ حقیقتیں بھی ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو جماعت اسلامی سے شکایتیں ہیں، انہی معاملات کے تحت میئرشپ نہ چل سکے، اور اگر چلائے بھی تو پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر جو ہے وہ جماعت اسلامی چلائے، تاکہ فنڈ تو سارے پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں دینے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اکیلی جو ہے وہ یہاں پر میئر بنانے کی پوزیشن میں نہ آئے۔ یہ تھا وہ تمام تر پلان، یہ تھا وہ تمام تر منصوبہ کہ جو ابھی تک ابتدائی طور پر جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ان تمام تر معاملات کے اوپر جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام نظر آ رہی ہے۔ کیماڑی میں احتجاج کے دوران علی زیدی سمیت دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو گیا اور کوئی سنوائی نہیں ہو رہی۔ کراچی بلدیاتی الیکشن میں دھاندلی سے متعلق درخواست پر بہرحال الیکشن کمیشن میں جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہے، 23 جنوری کے لیے مقرر کی ہے۔ جماعت اسلامی کی یہ درخواست تھی اور سراج الحق نے سکندر سلطان راجہ سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا تھا اور تحفظات سے آگاہ کیا تھا، لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ سکندر سلطان صاحب نے جو ٹیلی فون سن لیا جماعت اسلامی کے رہنما کا، کیا وہ شاہ محمود قریشی، عمران خان یا اسد عمر کا فون سننے کی جو ہے وہ ان کے اندر ہمت تھی، یا ماضی میں اگر اس قسم کا فون آیا تو کیا انہوں نے سنا؟ اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو رویہ رکھا ہوا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اگر اسی رویے کے اوپر عمل کیا جاتا تو پھر جماعت اسلامی کے رہنما کا بھی فون جو ہے وہ نہیں سننا چاہیے تھا۔ لیکن ممکنہ طور پر نظر یہی آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اب کم از کم الیکشن کمیشن سے کچھ نہیں ملنے والا، اعلیٰ عدالتوں کی طرف جانا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔